अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नुआए फिक्र। ख़वातीन और हज़रात, इस वक्त कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो इंटरनेशनल न्यूज़ पर छाए हुए हैं। बीबीसी हो गया, CNN हो गया, जितने टॉप न्यूज़ चैनल हैं उन पर जस्टिन ट्रूडो और नरेंद्र मोदी की बातचीत हो रही है। जस्टिन ट्रूडो ने पार्लियामेंट में एक तकरीर की और उसमें उसने अपनी पार्लियामेंट को और अपनी आवाम को बताया कि जो चंद माह पहले हरदीप सिंह निजार जो कि एक कैनेडियन सिटीज़न था, लेकिन वो एक सरदार साहब थे, एक सिख कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते थे, उनको दो नकाबपोश अफराद ने मर्डर किया और उसकी इन्वेस्टिगेशन करते हुए जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कैनेडियन जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके पास क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है कि इंडिया सरकारी तौर पर इस कत्ल में इन्वॉल्व है। और फिर उन्होंने वहाँ पर जो उनकी एम्बेसी में एक डिप्लोमेट थे जो कि रॉ के एजेंट थे और अंडरकवर काम कर रहे थे, उसको उन्होंने वहाँ से चले जाने का हुक्म दिया। बहरहाल इंडिया ने भी ऐसे ही किया और उन्होंने भी एक कैनेडियन डिप्लोमेट को कहा कि जनाब आपके पास इतना टाइम है, आप वापस चले जाएं। लेकिन ऐसा करने से बेसिकली वो कोई ऐसी सफाई नहीं दे सके कि वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है। कल से मैं इंडियन मीडिया को फॉलो कर रहा हूँ और वो मैं देख रहा हूँ कि वो बेसिकली इस कत्ल को बजाय जस्टिफाई करने के या ऐसी बात कहने के कि ऐसा एविडेंस देने के की बजाय कि वो इंडियन गवर्नमेंट उसमें इन्वॉल्व नहीं है, वो ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा है इंडियन मीडिया और पूरा जोर लगाकर ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि ट्रूडो को सिख कम्युनिटी के क्योंकि वोट चाहिए और उनकी हुकूमत बहुत कमज़ोर है और सिख कम्युनिटी की अगर सपोर्ट उनको नहीं होगी तो वो हुकूमत में नहीं रहेंगे। बहरहाल वो इस किस्म का बयानिया बिल्ड कर रहे हैं और आपको पता है कि इंडिया बयानिया बिल्ड करने में बहुत तेज़ है। जैसे कि इंडिया ने इमरान खान साहब की भी बयानिया बिल्ड करने में मदद की। बहरहाल मैंने कोशिश की कि मैं चंद एक सिख बरादरी से तल्लक रखने वाले अमेरिकन सिटीज़न से बात करूं और उनसे कुछ पूछूं। वो लोग बात तो करने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो कैमरे के सामने आकर बात करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि उनकी फैमिलीज बैक होम हैं और वो उनको ख़तरा है बहुत ज़्यादा। बहरहाल एक सिख भाई ने, पंजाबी भाई ने मुझे ये बताया कि 25 के करीब लोग हैं जिनको हिट लिस्ट के लिए रॉ ने सिलेक्ट किया है, जिनमें से 3 तो ऑलरेडी दे आर डाउन और बकौल उनके जो इनके गुरुद्वारे हैं वहाँ पर FBI ने आकर उनको बताया कि कौन कौन से लोग हैं जो हिट लिस्ट पर हैं और वो अपना ख्याल रखें। इस पर डिटेल बातचीत इंशाल्लाह हम सैटरडे को करेंगे, क्योंकि मेरी कोशिश है मैं आज या कल या परसों मैं किसी ऐसे बंदे से बात कर सकूं या उसका इंटरव्यू कर सकूं जो कि हमें सही तरीके से एक्सप्लेन कर सके कि ये बेसिकली हुआ क्या। बहरहाल काकड़ साहब ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में आज एक तकरीर की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले बाहर पहुंचे हुए थे और उन्होंने वही एक अपना जहरीला बयानिया बिल्ड किया कि जनाब पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है।
रूल ऑफ लॉ का नारा लगाने वाले रूल ऑफ लॉ को के सामने सबमिट करने के लिए तैयार नहीं। वो दुनिया में पैसा फेंक कर इमरान खान साहब और अपने लोगों को एम्प्लॉय करके दुनिया में ये बताना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान की बदनामी हो, कि जनाब वहाँ इंसानी हकूक पामाल हो रहे हैं। हालांकि 9 मई के बाद अगर इन्वेस्टिगेशन होती है और लोगों को पकड़ा जाता है और लोगों को सज़ाएं होती हैं, तो ये मेरा ख्याल है कि ये इंसानी हकूक नहीं, ये रूल ऑफ लॉ की इम्प्लीमेंटेशन है। मैं एग्री करता हूँ कि पीटीआई की लीडरशिप पर इस वक्त गलत तरीके से केस पे केस बनाए जा रहे हैं। उनको एक केस में ज़मानत होती है तो उनको अगले केस में पकड़ लिया जाता है, वो फिर ज़मानत होती है, फिर पकड़ लिया जाता है। इस पर बातचीत हो सकती है, मैं इस पर सहमत हूँ, मैं उनके साथ हूँ कि यहाँ पर ये गलत हो रहा है। लेकिन बाहर के मुल्कों के कैपिटल सिटीज़ में जाकर जब सारी दुनिया के लीडरान वहाँ मौजूद हों, उनके सामने जाकर अपने मुल्क को बदनाम करना, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल स्ट्रगल को पाकिस्तान में ही हमें लड़ना चाहिए और आपस में ही चीज़ों को सॉर्ट आउट करना चाहिए। तो वरना वो जो मुदाखलत और साजिश का बयानिया इमरान खान साहब बिल्ड कर रहे थे, वो तो फिर आप खुद भी कर रहे हैं। आप सेनेटर्स को पैसे दे रहे हैं, आप सेनेटर्स को कह रहे हैं, खुद रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बैकी खुदा के लिए कुछ बोलो ताकि उसका मुझे कुछ फ़ायदा हो, बैकी खुदा के लिए प्रेशर डेवलप करो। तो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में आप लोग दखल अंदाजी करने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल कोई भी थोड़ा सा भी समझदार आदमी वो इस चीज़ को समझता है कि इमरान खान साहब ने ये जो एक लॉट पैदा की है, जो बाहर बैठी है और वहाँ बाहर से बैठकर वो मुल्क की बदनामी का सबब बन रही है, उसे हमें फेस करना पड़ेगा अगले 30 से 40 साल। चलते हैं जनाब पाकिस्तान की तरफ वंस अगेन। और पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कोड ऑफ कंडक्ट, इलेक्शन के कोड ऑफ कंडक्ट को तय करने के लिए 4 अक्टूबर की डेट दी कि तमाम पार्टीज वहाँ पर तशरीफ़ लाएं और वो बैठ के आने वाले इलेक्शन के कोड ऑफ कंडक्ट या प्रोसीजर को तय करें, ताकि अगर किसी के कोई एतराज़ात हैं कंडक्ट के फेज़ में तो उनको अभी एड्रेस किया जा सके। चलते हैं शहर इक़्तिदार में अहमद के पास और उनसे पूछते हैं क्या खबरें हैं उनके पास। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन के कोड ऑफ कंडक्ट पे काम शुरू कर दिया है और उसमें उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज़ को इनवाइट भी किया है कि वो आएँ और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन को अपने ख्यालात से आगाह करें। अब चूँकि जैसे जैसे सोशल मीडिया का दौर आया है और सोशल मीडिया की इम्पोर्टेंस बढ़ी है और टीवी चैनल्स के साथ साथ सोशल मीडिया की अपनी एक वैल्यू है, तो कोड ऑफ कंडक्ट में मेरा ख्याल है कि शायद कुछ नई चीज़ें भी शामिल होंगी और पॉलिटिकल पार्टीज़ का पॉइंट ऑफ व्यू भी इस हवाले से लिया जाएगा। 4 अक्टूबर को उन्होंने बुलाया है, यानी कि आज से तकरीबन 12-15 दिन बाद, 2 हफ्तों बाद। अब अर्ज़ करने का मकसद ये है कि इलेक्शन कमीशन तो अपने तौर पे लगा हुआ है, इलेक्शन करवाने के लिए जितनी तैयारी रिक्वायर्ड होती है उसमें दर्जा बदर्जा वो आगे जाता जा रहा है। इलेक्शन कमीशन अपने तौर पे कोई ऐसा आइनी गैर आइनी काम नहीं कर रहा। पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने पिछली दफ़ा भी ये कहा था, दो कि वो इलेक्शन नहीं करवा रहा, लेकिन वो कवानीन के दरमियान ज़रूर खेल रहा है, तारीख भी नहीं इलेक्शन की दे रहा। बिलावल भुट्टो साहब ने जो कल परसों ऐलान किया, बातचीत की, उसमें भी उन्होंने कहा कि जब तक इलेक्शन कमीशन इलेक्शन की तारीख नहीं देता उस वक्त तक हम अपना पार्टीज़ के साथ अलायंस शो नहीं करेंगे। इट मीन्स कि पार्टीज़ जो हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ भी वेट कर रही हैं कि इलेक्शन कमीशन एक्चुअली अपनी तारीख से तारीख दे के इलेक्शन की, तो देन मूव अहेड होता है या आगे चलता है, तो देन फिर बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी अपना लाया अमल सेट करेंगी। तो ये कह लें कि एक इलेक्शन कमीशन की तरफ से फर्दर ऐसे स्टेप्स नज़र आ रहे हैं जिसमें वो इलेक्शन की तरफ मूव हो रहे हैं। लेकिन तमाम लोगों को इंतज़ार है इस हवाले से कि इलेक्शन कमीशन इस पर कोई ना कोई डेट दे। और अगेन जो इलेक्शन कमीशन के अलावा दूसरा बड़ा कह लें कि अथॉरिटी है जिसकी तरफ अब सब देख रहे हैं, वो सुप्रीम कोर्ट होगी,
جو الیکشن کمیشن یا الیکشن کے حوالے سے کوئی بھی چیز سیٹ کرتی ہے، کوئی ڈیسیژن دیتی ہے یا کس طریقے سے آگے موو کرتی ہے، اس کا رول بھی اتنا ہی زیادہ اہم ہوگا. دیکھتے ہیں کہ ان کی طرف سے کیا آتا ہے. لیکن بہرحال الیکشن کمیشن نے یہ کوڈ آف کنڈکٹ والا اپنا شیڈیول دیا ہے اور ان کا اکتوبر نومبر تک، اکتوبر یعنی کہ جنوری فروری تک کا ان کا ٹائم پیریڈ ہے کہ دیکھیں آگے وہ الیکشن کی طرف کیسے موو ہوتے ہیں. جی رانا صاحب. احمد چھوٹے میاں صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب لندن ایک ماہ گزارنے کے بعد پاکستان تشریف لائے اور ایک دن گزارا اور دوبارہ واپس چلے گئے. کیا وہ اپنا بٹوا واپس ادھر وہاں اپنے کمرے میں بھول آئے ہیں، اپنا لیپ ٹاپ بھول آئے ہیں، یا یہاں سے کسی کا کوئی میسج لے کر گئے ہیں، یا میسج دیا اور جواب لیا اور واپس چلے گئے؟ بہت ساری کانسپیریسی تھیریز ہیں جو اس وقت گردش کر رہی ہیں. میرا تو یہی خیال ہے کہ وہ شاید اپنا بٹوا اپنے دراز میں لندن میں بھول آئے ہیں اور اس میں ان کا ڈرائیونگ لائسنس بھی ہے تو وہ واپس لینے گئے ہیں. جی احمد. جی رانا صاحب، شہباز شریف صاحب نے 1 مہینہ تقریباً لندن سٹے کیا. 16 مہینے کی حکومت انہوں نے جب کر لی تو 1 مہینے کے لیے وہ چلے گئے لندن. وہاں پہ اپنے بڑے بھائی کے پاس رہے، ان کے بچے بھی ادھر ہیں، ان کے پاس بھی رہے. اس کے بعد وہ مہینے بعد پاکستان آئے. ابھی آئے 1 دن نہیں ہوا تھا، اب وہ پتہ نہیں کون سا میسج لے کے فوراً واپس چلے گئے، پھر وہ لندن چلے گئے. تو اس سے لگ یہ رہا ہے کوئی ہیکٹک قسم کی ایسی چیزیں ہو رہی ہیں بیک اینڈ پہ، ڈسکشن، پیپلز پارٹی کا پریشر ہو سکتا ہے، نئی سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی نئی جو وہ اپنی سیٹنگ کر رہے ہیں اس کے حوالے سے کوئی بات چیت ہو سکتی ہے، اور ڈھیروں ایسی پولیٹیکل چیزیں ہیں جن کے حوالے سے ڈیولپمنٹس کے اوپر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی بات کرنے واپس فوراً نواز شریف صاحب کے پاس گئے ہیں. کیونکہ نون لیگ کے لیے اس وقت سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ نواز شریف صاحب کی واپسی ہے کہ کس وقت وہ پاکستان واپس آتے ہیں. تو ان کی واپسی اور ان کی تیاری اور نون لیگ کی پوری اسٹریٹجی بیس ہی نواز شریف صاحب کے واپس آنے پر رہی ہے. کبھی نون لیگ والے یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب آ کے وزیر اعظم بنیں گے اور مریم نواز وزیر اعلیٰ بنیں گی، کبھی وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے اور حمزہ شہباز کو، مریم نواز کو وزیر اعظم اور حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے. تو مختلف کیا سرائیاں باتیں کہانیاں وہ ساری چل رہی ہیں. جو نون لیگ کا حلقہ ہے وہ سارے امید لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ جو ہے ان کی کوئی ڈیل شیل ہو گئی ہے اور اس ڈیل کے بعد سے ان کو جو ہے نا حکومت مل جائے گی اور اس حکومت میں وہ اپنا اچھا خاصا سارا چیزیں چلا لیں گے. اور اس کی اپنی کہہ لیں کہ پوائنٹ آف ویو کے دلیل میں وہ کہتے ہیں کہ جناب سعودی عربیہ بھی ہمارے ساتھ ہے، چین بھی ہمارے ساتھ ہے، سارے ملک ہمارے ساتھ. تو یہ نون لیگ کے لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ اس میں کتنی صداقت ہے، کتنی اس میں ہنسنے والی باتیں ہیں، کتنی اس میں سنجیدہ باتیں ہیں، کتنی باتیں اہم ہیں. نون لیگ کا ووٹر جو ہے اس کے لیے، ان کے لیے ویسے جو ہے یہ ساری کی ساری ڈسکشن بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ سارے اسی پہ فوکس لگا کے بیٹھے ہیں. جی رانا صاحب. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا تحریری حکم نامہ جاری ہو گیا. 3 صفحاتی حکم نامہ جاری ہوا جس میں اسٹے آرڈر کو ختم کرنے کا ذکر موجود نہیں ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ابھی زیر سماعت ہے اور اس میں مزید یہ کہا گیا کہ چیف جسٹس 2 سینئر ججز کے ساتھ مل کر بینچ کی تشکیل پر مشاورت کریں گے. اور ابھی کیونکہ یہ زیر سماعت ہے اور اگلی ڈیٹ جو سماعت کی دی ہے وہ 3 اکتوبر ہے. چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان کا تجزیہ لیتے ہیں کہ ان کے خیال میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیا کرنے جا رہے ہیں. جی احمد. جی رانا صاحب، سپریم کورٹ کی طرف سے آج ایک کہہ لیں کہ یہ سچویشن سامنے آئی جس میں کہا گیا، بتایا گیا کہ خبریں آئی ہیں کہ قاضی اور پاکستان بار کونسل نے بھی اس حوالے سے اسٹیٹمنٹ دی ہیں کہ پاکستان بار کونسل پلس سینئر ججز کی ایک ایگزیکٹو کمیٹی جس میں جو ہے وہ
چیئرمین وائس چیئرمین اور وہ لوگ ان لوگوں کو بھی شامل کیا گیا ہے. جو پینڈنگ کیسز جو بینچز کا بنانا اور اس طریقے سے جتنی بھی کہہ لیں کہ ڈیمانڈس تھیں بار کی بھی اور بینچ کی بھی یعنی جوڈیشری کی بھی اور عدلیہ کی بھی اور لیگل فرٹرنیٹی کی وکلا کی, ان تمام کے اوپر ایک کوئی کمپریہنسو پیکج پالیسی ٹائپ بنا رہے ہیں. اب یہی کام تھوڑا سا پچھلے دور میں ہوا تھا جس کو ریفیوٹ کر دیا تھا چیف جسٹس پرانے عمر عطا بندیال صاحب نے. اس وقت بھی یہ کہا گیا تھا کہ یہ اس وقت کی اہم ضرورت ضرور ہے لیکن اس کو اس وقت کر کے ایک پریشر کریٹ کیا جا رہا ہے, یعنی کہ جان کے کر کے پریشر کیا جا رہا ہے, ادروائز اس کی ضرورت ضرور ہے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں تھی, سب نے اس سے ایگری کیا تھا. تو اب بہرحال فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے آتے ہی پہلا دن جو ہے وہ مسلسل ٹی وی کے اوپر گزارا, تو لائیو رہے وہ پہلی اپنی ساری پروسیڈنگ میں. لیکن یہ جو بیک اینڈ والی ریفارمز تھیں جو حکومت نے تو ایک بل کے طور پہ پریشر ٹیکٹکس کے طور پہ یوز کیا تھا پچھلی حکومت نے, لیکن اس کے اوپر ایک سینسیبل تھورلی ڈسکسڈ اور اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ پراپرلی کہہ لیں کہ ڈرا کر کے فریم کر کے پالیسی بنانے کی ضرورت تھی, جس کے اوپر انہوں نے کام شروع کر دیا. اس پہ اگر وہ کچھ دن لگا بھی لیتے ہیں اور ڈسکشن میں طے کر لیتے ہیں کچھ رہنما اصول اور پھر ان کو لاگو کر دیتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہوگی. میرا خیال ہے کہ ایک سینسیبل پوائنٹ آف ویو ہوگا. اور سپریم کورٹ اس کے بعد پھر سپریم کورٹ الیکشن پہ کیا کہتی ہے, سپریم کورٹ بینچز پہ کیا کہتی ہے, باقی ریفارمز پالیسیز پہ کیا کہتی ہے, ان کا کسی سے اختلاف ہے نہیں ہے, یا جو بھی پھر ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کیسز میں وہ تو پھر ڈیسیژنز میں ریفلیکٹ ہوگا. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ ابھی کیسے یہ ساری سچویشن کو آگے لے کے چلتے ہیں. بہرحال ریفارم کا ایک پروسیس اور کمیٹی بنا کے انہوں نے شروع کر دیا ہے میرا خیال ہے, جس پہ اور یہ اتنا اوپنلی شاید پہلے بھی ہوا ہوگا کبھی, ہمیں بہت زیادہ اس حوالے سے نہیں اندازہ, لیکن یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی بری بات بھی نہیں ہے اور ان چیزوں کا ہو جانا, کیونکہ پینڈنسی آف کیسز کا بہت بڑا ایشو رہا ہے پاکستان میں, تو خاص طور پہ کہ اپیلیں کیسز اس کے اوپر اپیلیں کاؤنٹر اپیلیں پھر بڑا لمبا اور وقت کا ضیاع, یہ ہمیشہ سے رہا. تو بہرحال یہ اچھی موو. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات, کاکڑ صاحب جو کہ ہمارے وزیر اعظم ہیں وہ نیو یارک پہنچے ہوئے ہیں اور ملک کا معاشی مستقبل ہمیں کلیئر نہیں ہے, لیکن بہرحال وہ یہاں موجود ہیں تاکہ وہ جب وزارت عظمیٰ سے فارغ ہو جائیں گے تو وہ اپنے بچوں کو اپنے پوتوں کو بتا سکیں گے کہ میں نے اقوام متحدہ میں تقریر بھی کی تھی, پاکستان کو میں نے ریپریزنٹ کیا تھا اور یہ میری تصویریں ہیں, یہ ذرا ڈرائنگ روم میں لگا لیں. اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. ان کا اصل کام یہ نہیں ہے, اور جو ان کا اصل کام ہے کہ الیکشن کو انشور کرنا, اس کے سموتھ کنڈکٹ کو انشور کرنا اور تمام چیزیں الیکشن کمیشن کو پرووائڈ کرنا, فیسیلیٹیٹ کرنا ان کو, وہ اس طرف ان کا نہ دھیان ہے نہ ارادہ ہے. بہرحال مریم نواز شریف صاحبہ نے 21 اکتوبر سے ایک نئے نعرے کا اعلان کیا ہے جو کہ مسلم لیگ لگائے گی. پاکستان مسلم لیگ کے پاس سوائے نواز شریف کے اس بیانیے کے علاوہ کوئی بیانیہ نہیں موجود تھا کہ مجھے کیوں نکالا, اور مجھے جو نکالا تو وہ پرانے چیف آف آرمی سٹاف اور پرانے ڈی جی آئی ایس آئی نے نکالا, تو ان کا احتساب ہونا چاہیے اور بلا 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 بلا. بہرحال وہ کہہ سکتے ہیں جو مرضی کہیں, لیکن نعرہ بہت شاندار مزیدار ہے اور سننے کے قابل ہے. وہ نعرہ یہ ہے کہ امید سے یقین تک, پاک سر زمین تک. تو خواتین و حضرات, امید سے یقین تک وہ پچھلے 35 سالہ اقتدار میں تو ہمیں وہ یقین نہیں دلا سکے, امید سے یقین تک کا سفر ہمیں نہیں کروا سکے. ہاں وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ اگر ایک دفعہ اور آپ نے ان کو چانس دیا, ایک دفعہ اور خدمت کا موقع آپ نے ان کو دیا, تو وہ امید سے یقین تک کا سفر ضرور آپ کا پورا ہو جائے گا. اور میں انڈیا جو کہ اپنی ہپوکریسی پر بہت ناز ہے, ان کو بہت مشہور ہیں اس کے لیے, وہ باتوں کو ٹوسٹ کرنا ان پر ختم ہے. ان کا خیال تھا کہ
कैनेडियन गवर्नमेंट खामोश रहेगी, क्योंकि G20 के इजलास में भी बड़े सुना है हार्ड रिमार्क्स उन्होंने पास किए जस्टिन ट्रूडो के साथ, और तमाम ममालिक के सरबराहान के साथ 1-to-1 मोदी ने मुलाकात की स्वाय कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर के, क्योंकि दिल में चोर था, पता था गड़बड़ की हुई है, लेकिन मैं कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर को इस चीज़ का शाबाश दूंगा, इस चीज़ पे उनको अप्रिशिएट करूंगा कि उन्होंने $6 बिलियन के ट्रेड का भी ख्याल नहीं किया, और वो अपने लोगों के बुनियादी हकूक़ के लिए डट गए, और उन्होंने बड़ा खुल कर कहा, और उन्होंने इस इन्वेस्टिगेशन को, क्योंकि 25 बंदों की लिस्ट दी गई है जो कि इंडियंस ने जिनको टेक ऑन करना है, जिनको मारना है, तो उन्होंने प्रेसिडेंट बाइडेन से और इंडियन प्राइम मिनिस्टर से भी बातचीत की है, उनको इस इन्वेस्टिगेशन में ऑन बोर्ड किया है। बहरहाल सैटरडे को इस पर मज़ीद डिटेल डिस्कशन करेंगे। उस वक्त तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।